बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ज़रा ये पहले वीडियोस देखें, फिर इनको देख के मुझे बताना कि ज़रा सा भी इनको देख के ऐसा लग रहा है कि ये यौम ईद गदीर मना रहे हैं, ये ईद की खुशी कर रहे हैं जो सबसे बड़ी मुसलमानों की ईद है, ये वो उसकी खुशी कर रहे हैं, ये विलायत मौला अली की खुशी कर रहे हैं। इन्हें पता भी है, इसे पता भी लग रहा है। यहाँ से हमें मैसेज हमें देख के ना लोगों को ये मैसेज जाना चाहिए। जो मौला अलैहिस्सलाम के मानने का दावा करते हैं ना कि हम मौला अलैहिस्सलाम को मानते हैं, हम उनकी बहुत मानते हैं, हम उनके दीवाने हैं, उनके आशिक हैं, उनके लिए जान कुर्बान कर सकते हैं, हम ऐसे ऐसे दावे देखते हैं, लेकिन जब अमल देखते हैं तो अमल ये हमारे सामने दिख रहे होते हैं। आप ये देख के, ये वीडियोस देख के ज़रा सा भी अंदाज़ा ये कर सकते हैं कि इस तरह के आशिक हो सकते हैं। अगर कोई मौला अली के अलैहिस्सलाम का आशिक हो, अगर कोई किसी मजाजी इश्क में मुब्तला हो, किसी लड़की के इश्क में मुब्तला हो, तो समझ आती है कि वो इस तरह की हरकतें करेगा, क्योंकि जिस तरह का इश्क उस तरह का आशिक। लेकिन यहाँ पे तो इश्क मौला अली की बात हो रही है, यहाँ पे तो हम आशिक मौला अली हैं। तो मौला अलैहिस्सलाम ने ये काम कब किए बता दें ज़रा मुझे। ये काम जो ये ढोल छोल बज रहे हैं, ये नाच गाने हो रहे हैं, ये मौला अलैहिस्सलाम अगर हमारे अंदर होते, अभी हमारे बीच मौजूद होते, तुम्हारे साथ ये ढोल बजा रहे होते या डांस कर रहे होते, ये सुनने में भी लग रहा है ना कि तौहीन हो रही है मौला की। ये सिर्फ जुबान पे भी कैसे लफ्ज़ लेके आए मौला अलैहिस्सलाम के साथ डांस को, मौला अलैहिस्सलाम के साथ ढोल को। तो आशिक मौला अली के अलैहिस्सलाम क्या कर रहे हैं, वो भी मौला अलैहिस्सलाम के नाम पे कर रहे हैं। ये क्या हो रहा है, मौला अलैहिस्सलाम के साथ निस्बत क्यों दे रहे हो? जब अपनी शादियों पे ये सारा कंजरखाना शुरू किया हुआ था हम लोगों ने, जब मौला अलैहिस्सलाम के अलावा, यानी हम क्या दावे करते हैं सारे ठीक है, लेकिन हम शादियों पे ये दावे नहीं कर रहे थे। शादियों पे कह रहे हैं मेरा बेटा, मेरी बेटी, मेरा इकलौता बेटा, इस तरह के फजूल से बहाने, फजूल सी दलीलें। तो हमने वो पहली खुशी या आखिरी खुशी, तो इस तरह के ये काम करके तो हम ये दावे पीछे छोड़ दिए, दावे कुएं में फेंक दिए। लेकिन अब ये क्या हो रहा है, अब तो दिन भी मौला अली का और सबसे बड़ी ईद है, सबसे बड़ा दिन है। यही दिन है जिसकी वजह से अभी कुछ दिन बाद मुहर्रम भी शुरू होंगे ना। 10 मुहर्रम यकीन करें नहीं होना था, 10 मुहर्रम मौला अलैहिस्सलाम की शहादत नहीं होनी थी। किसी दिन भी मौला अलैहिस्सलाम की शहादत, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह के पर्दे के छिन जाना, मौला सज्जाद अलैहिस्सलाम की ये गरीबी, ये सारा कुछ क्यों हुआ? क्योंकि उम्मत ने ईद गदीर को भुला दिया, विलायत मौला अलैहिस्सलाम को भुला दिया। मौला अलैहिस्सलाम की विलायत को भुलाए जाने की वजह से हमने मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का वो 10 मुहर्रम वाला दिन देखा। लेकिन यहाँ पे यानी ईद गदीर के दिन ये आशिक मौला अली, आशिक मौला हुसैन, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह पे जो यकीन करने वाले, उन पे ईमान रखने वाले, उन पे अपनी जान निसार करने वाले, ये नाच गाने कर रहे हैं और निस्बत क्या दे रहे हैं कि हम मौला अली की खुशी कर रहे हैं, हम विलायत मौला अली अलैहिस्सलाम को मान रहे हैं, उसकी खुशी कर रहे हैं। यानी एक अमल होता है ना, एक काम करने का एक तरीका कार होता है, एक जिस तरह का, जिस लेवल की खुशी होती है ना, उस लेवल का उसे मनाया जाने का तरीका होता है। लेकिन ये जिस लेवल की खुशी है ना, उसी तरह उसी नीचे जाके ना हम ये खुशी मना रहे हैं। यानी वो पाकी की हद है, ऊपर लेवल की हद है, टॉप लेवल की हद है पाकी की, ये और निजासत की टॉप लेवल की हद है। ये वो पहले पे नंबर 1 है पाकी में, और ये निजासत में टॉप 1 पे है। ये इस तरह का है। ये वीडियोस देखें, आपको पता लग रहा है कि कहीं से ये कोई जश्न ईद गदीर हो रहा है। वीडियोस देखें। Allahu Akbar dar rah Ali Fatime istade misle yaku Sallallahu alayhi Fatime Sallallahu alayhi Fatime Sallallahu alayhi لبها نور و قدر و کوثر و طاها ذکر نورانی عاشقها تسبیحات حضرت زهرا الله
اکبر این همه جلال، الله اکبر این همه شکوه، الله اکبر در راه علی، فاطمه ایستاده مثل یک کوه. میدونم که راز شهادت این اشکا، رنگ خدا میگیرم من با تسبیحات حضرت زهرا. الحمدلله که نوکرتم، الحمدلله که مادرمی، الحمدلله از بچگی ها مادر سایه روی سرمی. صلی الله علیه فاطمه، صلی الله علیه فاطمه، صلی الله علیه فاطمه، صلی الله علیه فاطمه. اور یہیں عید غدیر پہ اور دوسرے سارے موقعوں پہ ہمارے ذاکرین، ہمارے وہ پیارے سے ذاکر مولا علی، مولا حسین، ذاکر بی بی زینب سلام علیہا، ذاکر بی بی فاطمہ زہرا سلام علیہا، اتنا بڑا خطاب ان کو ملا ہوا ہے، لیکن وہ کر کیا رہے ہیں؟ وہ گانوں کی طرز پہ نوحے پڑھ رہے ہیں، وہ گانوں کی طرز پہ قصیدے پڑھ رہے ہیں، یعنی ایک نجاست میں پاکی کو ملا رہے ہیں۔ آپ یہ خیال کر سکتے ہیں کہ لوٹے کے اندر دودھ ڈال کے پئیں یا واش روم کے اندر وہ روٹی رکھ کے تو کھائیں، اس طرح کا آپ کوئی اندازہ کر سکتے ہیں؟ بتا دیں مجھے۔ جب آپ نہیں کر سکتے تو مجھے بتائیں کہ یہ پاکی کے اندر نجاست کو کیسے ملا سکتے ہیں؟ گانوں کی طرز پہ نوحے قصیدے کیسے پڑھے جا سکتے ہیں؟ اور مومنین واہ واہ آگے سے کر رہے ہوتے ہیں۔ وہ ایک بندہ اگر غلطی کر رہا ہے اس کو سمجھانے کی بجائے آپ اس کو بڑھاوا دے رہے ہیں۔ جب آپ میری بات سنیں، آپ اگر کھڑے ہو جائیں گے ان کے مقابلے میں، آپ ان کو سامنے روکیں گے یا آپ ان کو سننا چھوڑ دیں گے، آپ ان کا بائیک آؤٹ کریں گے، تو مجھے یقین ہے کہ وہ یہی کام چھوڑ دیں گے۔ وہ پیسوں کی لالچ میں کرتے ہیں، وہ لالچی لوگ ہیں، وہ ذاکر مولا علی، مولا حسین نہیں ہیں، ہرگز نہیں ہیں۔ گانوں کی طرز پہ قصیدے پڑھنے والوں کے متعلق اسلام کیا کہتا ہے، وہ مولا علیہ السلام کیا کہتے ہیں، اہل بیت علیہ السلام کیا کہتے ہیں، وہ سن لیں گے، ذرا آگے سن لیں، یہ سنیں۔ گو تلخ ہے۔ امام خمینی نے اپنی کتاب فقہ کی مدلل کتاب تحریر الوسیلہ میں لکھا ہے کہ کسی مشہور اور معروف گانے پر کے طرز پر قصیدہ پڑھنا، قرآن کی تلاوت کرنا یا نوحہ پڑھنا یا نعت پڑھنا خود گانے سے زیادہ گناہ ہے، خود گانے سے زیادہ گناہ ہے۔ وہ 2-4 سال پہلے میرا ایک بچہ وہ جو کبھی کبھی نعت پڑھتا تھا، وہ ایک نعتوں کا کتاب چل آیا تھا، اس میں تو 15-20 وہ نعتیں تھی، ہر نعت کے پہلے مصرے کے سامنے اس انڈین گانے کا مصرع بھی لکھا ہوا تھا کہ یہ اس گانے کے طرز پر ہے، یہ اس گانے کے طرز پر ہے، یہ اس گانے کے طرز پر ہے۔ وہ اس گانے کو مکمل طور پر کئی دفعہ گاتے ہیں اور پھر اس کے بعد اس قصیدے کو اس کو اوپر فٹ کرتے ہیں، تب جو ہے نا وہ نظر نیاز کے وہ حقدار بنتے ہیں۔ فرمایا گانے کی طرز پر قرآن کی تلاوت، گانے کے طرز پر قصیدہ، گانے کے طرز پر نعت اور نوحہ کا گناہ خود گانا سے زیادہ ہے، اس لیے کہ ایک جہاں طرز ہے وہاں آپ اس مقدس نام کی اور کلام کی توہین کر رہے ہیں۔ گانے کے طرز میں اس کو ڈھال کے ان محفل میں ہمیں نہیں جانا چاہیے، ہم کو وہاں موجود نہیں ہونا چاہیے، ہم کو وہاں ہماری وہاں غیر حاضری لگنی چاہیے۔